वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। हारून रशीद साहब और बाबर सत्तार साहब यहाँ मौजूद हैं स्टूडियोज में, और टेलीफोन लाइन पे शाहीन सहवाई साहब मेरे साथ हैं। शाहीन साहब अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब, शाहीन सहवाई साहब ये बताएं सबसे पहले कि जरदारी साहब ने खुशी से छोड़े इख्तियारात या तंग आके एकदम से कुछ हुआ है, जो ये एनआरओ के फैसले, अदालतें और ये सारा जो झगड़ा वहाँ होने वाला है गालिबन, ये यकीनन आप इस पे बेहतर तबसरा कर सकते हैं, ये उससे पहले अचानक ये कार्रवाई हुई है? डॉक्टर साहब खुशी से तो बिल्कुल नहीं छोड़े, क्योंकि अगर खुशी से छोड़ने होते तो 2-2.5 साल इसमें नहीं लगते। ये तो आपको याद होगा कि पहले एग्रीमेंट ही इनका मुस्लिम लीग नवाज के साथ हुआ था कि ये सब करेंगे, और फिर उन्होंने वो यानी अपने रिटन एग्रीमेंट्स करके, मरी अकॉर्ड करके जब वो वापस हो गए तो सारा झगड़ा शुरू हुआ। तो ये कहना तो बिल्कुल गलत है कि खुशी से छोड़े, अंडर प्रेशर जरूर छोड़े। आजकल वो बहुत बुरी तरह चारों तरफ से जब फंस गए तो उन्होंने एक ये रास्ता देखा कि ये हम अगर कर लें तो इसमें हमें कुछ माइलेज मिलेगा और फिर उसके बाद हम इसको लेके आगे चल सकते हैं। तो मेरा ख्याल है वही कोशिश कर रहे हैं और भंगड़े डाल रहे हैं कि जी हमने बड़ी कामयाबी की, हालांकि उनके अपने इख्तियारात बहुत कम हुए हैं इससे। अच्छा, नहीं, गिलानी साहब स्ट्रांग हो गए हैं। गिलानी साहब को आपको याद है ना अभी गिलानी साहब के साथ क्या हुआ पिछले चंद दिनों के दौरान, यानी गिलानी साहब स्ट्रांग हो गए हैं, पार्लियामेंट स्ट्रांग हो गई है। ऑन पेपर तो प्राइम मिनिस्टर स्ट्रांग हुए हैं, लेकिन एक्चुअली क्या प्राइम मिनिस्टर हमारे खड़े होके और अपना वो इख्तियार इस्तेमाल कर सकते हैं, ये गिलानी साहब की पर्सनैलिटी पे डिपेंड करता है। और मेरा नहीं ख्याल कि गिलानी साहब किसी भी स्टेज पे खड़े होके जरदारी साहब को कन्फ्रंट कर सकें या कोई ऐसा फैसला कर सकें जिससे नजर आए कि वो अब अपना इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं जरदारी साहब की मर्जी के बगैर। तो ये तो अब आगे चल के देखना पड़ेगा कि गिलानी साहब कितने स्ट्रांग अपने आप को साबित करते हैं, लेकिन ऑन पेपर बिल्कुल स्ट्रांग हो गए। प्राइम मिनिस्टर के पास ज्यादा पावर्स आ गई हैं और वो अगर करना चाहे तो बिल्कुल कर सकते। गिलानी साहब, ये जरदारी साहब गिलानी साहब पे तोपे आएंगी सारी, आप पद लिखें, आप करें। जितना मैं जानता हूँ ना शाहीन सहवाई साहब से माजरत के साथ, वो अपना हिसाब हमेशा याद रखते हैं। देखिए 15 मार्च को वो सुप्रीम कोर्ट के जजों को बहाल करने के लिए मेंटली तैयार हो गए थे, रिस्क लेने के लिए तैयार थे, उन्होंने इस पर मशवरा किया था। जो सलूक उनके साथ किया गया है वो उसे कभी भुला नहीं सकते हैं। वो नहायत मोहतात आदमी नस्ल दर नस्ल वो एक सियासतदान है और पीरजादे भी हैं और इज्तिमाई जिंदगी का उन्हें बड़ा गहरा तजुर्बा है। मैं मानता ही नहीं कि इनके ताल्लुकात खुशगवार रह सकते हैं। दोनों में एक दूसरे के बारे में शक भी मौजूद है और जब मौका होता है तो एक दूसरे को नीचा दिखाने की थोड़ी सी कोशिश, जैसे रमदे वाला वाकया, मजबूरी है, रमदे साहब वाला वाकया, मजबूरी है एक दूसरे के साथ चलना। दूसरी बात यह है कि मेरे ख्याल में बाबर अवान इज ऑन हिज वे आउट, इसलिए कि दोनों अदारों को काम करना, इंतजामिया को भी, रदलिया को भी तातुल और वो नहीं हो सकता बहरान ज्यादा देर तक। और उन्होंने कह दिया कि मेरी डेड बॉडी पे सुप्रीम कोर्ट के अहकामात नाफिज हो सकते हैं और पब्लिकली कह दिया। उन्होंने इनकार कर दिया सुप्रीम कोर्ट को मानने से। तो मेरा ख्याल है कि दो चीजें तो लाजमी। अब ये अनवर मंसूर साहब ने जो बयान दिया है, शाहीन साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात की, अनवर मंसूर साहब ने कहा है कि ये जुडिशल कमीशन और सारा कुछ गलत हुआ है 18वीं तरमीम में और ये चैलेंज होगा वगैरह वगैरह। क्या लगता है बहरान खत्म हो गया या ये नए बड़े बहरान से पहले कुछ मामला ने तेजी से अपनी शेप ले ली है? देखिए डॉक्टर साहब, ये जो नया अब सिस्टम एक बनाया जा रहा है जजों की अपॉइंटमेंट्स का, इसका पहला टेस्ट मेरा ख्याल है आइंदा चंद दिनों में ही आने वाला है, क्योंकि जहां तक मुझे याद है मई के महीने में 2 जज साहिबान जो है सुप्रीम कोर्ट के, उनकी रिटायरमेंट ड्यू है। तो अगर ये रिटायरमेंट अगले ही महीने आ रही है तो ये टेस्ट जो है ये इसमें ये हो जाएगा कि कौन से सिस्टम के तहत नई अपॉइंटमेंट होगी। वकील हजरात जो हैं वो अब अपने आप को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं कि ये क्या हुआ है और इसका किस तरह मुकाबला किया जाए। मेरा ख्याल है ये मूवमेंट बढ़ेगी और ये चैलेंज जरूर होगा और जाएगा सुप्रीम कोर्ट में, और इंडिकेशंस भी कुछ हमें ऐसे मिले हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट को पसंद नहीं है ये। तो अगर ये स्ट्राइक डाउन होता है या इसको चैलेंज होता है तो ये फिर एक नया झगड़ा बहुत जल्द खड़ा होने वाला है और ये सुप्रीम कोर्ट में नया केस आने वाला है फिर। जी शाहीन साहब बहुत शुक्रिया आपका। बाबर सत्तार साहब, आखिर में आपसे पूछूं कि ये अगर अब तसादुम हो जाए दोबारा, फर्ज करें एनआरओ के केसेस के ऊपर, एक तो अदालत को थोड़ा सा गालिबन यानी ये प्रेशर में लाने की कोशिश हुकूमत कर रही है
کیا ہے اس وقت؟ یعنی عدالت اب کہاں پہ مرحلہ جائے گا؟ یہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں لکھیں گے، بابر ایوان صاحب نے کہا، تو کیا یہ ڈاکٹر صاحب یہ مقدمے تو ایک تلوار ہے جو لٹک رہی ہے زرداری صاحب کے سر کے اوپر. سو اگر یہ حتی الامکان کوشش کرے گی حکومت، اور ابھی بھی کر رہی ہے، کہ کسی طرح سے اس چیز سے نکل جائیں، اور عدلیہ بھی اس موڈ میں نہیں ہے کہ اس چیز سے نکلنے دیں، کیونکہ یہ عدلیہ کا بھی انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کا ٹیسٹ ہے کہ اگر وہ اپنا فیصلہ امپلیمنٹ نہیں کروا سکتے تو باقی جگہوں پہ کیسے امپلیمنٹ کروائیں گے. سو عدلیہ بیک آف نہیں کرے گی. لیکن اگر آپ پی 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 کی بھی ہسٹری دیکھیں تو ریسٹوریشن کے ایشو کے اوپر بھی، پھر ججز کے اپوائنٹمنٹ ایشو پہ بھی ایک ٹینشن کو ایک حد تک لے کے جاتے ہیں اور پھر معافی مانگ لیتے ہیں. سو میری نظر میں تو یہ وہی کریں گے، کیونکہ اس مسئلے میں سپریم کورٹ ٹھیک ہے اور یہ لوگ غلط ہیں. معافی مانگ لیں گے تو کیا معافی مانگ لیں گے؟ تو کیسز کا مسئلہ ہے. دیکھیے جو بابر ایوان صاحب نے جو طرز عمل اختیار کیا ہے نا، وہ ایک سیاسی لیڈر کا ہے ہی نہیں، وہ وزیر قانون کا ہے ہی نہیں. ہمارے دوست ہیں پرانے جاننے والے، لیکن میرا نہیں خیال کہ بابر ایوان کے ساتھ گزارا ہو سکتا، اور رحمان ملک کو بھی فارغ کسی وقت کرنا پڑے گا. یہ نہیں چل سکتا. دیکھیے حکومت چلانی ہے نا، اور سپریم کورٹ بھی رہنی ہے، حکومت بھی رہنی ہے. زرداری صاحب کو بھی تو چلانا ہے نا. اور تو زرداری صاحب ان کے بغیر ان کو اپنا ذاتی ایڈوائزر رکھ لیں، سرکاری عہدے نہ دیں. سرکاری عہدے تو جن کو عوام کو عدالت، تو ان کا کیا تعلق ہے؟ دیکھیں نا، وہ تو تلوار سے الٹک رہی ہے، ان کو ہٹا بھی دیں گے. ڈاکٹر صاحب انہوں نے پہلے سے اپنے لیگل ایڈوائزرز انہیں غلط ایڈوائس دیتے رہے ہیں. ہر جوڈیشل کانفرنٹیشن پہ آپ دیکھیں کہ انہیں غلط ایڈوائس ملی. اعتزاز ٹھیک بات کر رہے تھے اس وقت، اعتزاز نے بات ٹھیک کی تھی کہ ڈیفینڈ تو کریں ایٹ لیسٹ این آر او کو. آپ این آر او کو ڈیفینڈ تو کریں کورٹ میں، وہ بات ٹھیک کر رہے تھے. ابھی بھی ان کے پاس ٹائم ہے. جو پوزیشن سپریم کورٹ لے چکی ہے اس میں گورنمنٹ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوئس عدالتوں میں لکھنے کی. اور یہ جس طرح کے بیان فوزیہ وہاب نے بھی دیے، بابر ایوان صاحب نے بھی دیے، یہ بالکل غیر مناسب ہے اور یہ بڑھائیں گے مسئلے کو. اے این پی کا بیان بڑا انٹرسٹنگ رہا. وہ کہتے ہیں کہ اگر پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو چیلنج کرنے کی کوشش کی گئی تو ہم سپریم کورٹ کی سپریمیسی کو بھی نہیں مانیں گے. وہ اے این پی والوں کی عادت ہے دھمکیاں دینے کی، کوشش کرتے ہیں بلیک میل کرنے کی، کبھی کامیاب ہو جاتا ہے. وہ سپریم کورٹ کا اے این پی کیا بگاڑ لے گی؟ 15% سے زیادہ ووٹ نہیں ان کے پاس. کسی جگہ سروے کرا لیں، میں اپنی تنخواہ میں سے پیسے دینے کے لیے تیار ہوں. اگر 15% سے اوپر اے این پی کے ووٹ ہوں تو میں اخبار نویسی چھوڑ دوں گا. ہر چیز بہت شکریہ بابر صدیق صاحب، بہت شکریہ. خواتین حضرات، 18ویں ترمیم پاس ہوئی گئی، لیکن نئے بحران، عدالتی بحران اور جو سڑکوں پہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں اس کے، وہ بحران سارے جاری ہیں. تھوڑی سی ریلیف قوم کو ملی. ہارون شاہ صاحب اور بابر صدیق صاحب، ثانیہ مرزا اور یہ جو شعیب ملک کا تھوڑا سا معاملہ چلا بھی، تھوڑی سی ریلیف ملی. اور دیکھیں آگے معاملات کس طرح چلتے ہیں. خواتین حضرات، اپنے دوستوں رشتہ دار گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ہر وہ کام کرنا چاہتے ہیں جس میں قوم کا بھلا ہو، اور انشاءاللہ ہم عوام کو مایوس نہیں کریں گے. ہم آپ کو بتاؤں، میں سمجھتا ہوں کہ دس از دا ڈیویڈنڈ آف دی ریکنسیلیشن پالیٹکس کہ آج پوری قوم کٹی. پٹرول کی تلاش میں تو مارا پھر رہا ہوں، کبھی ادھر کبھی ادھر. میں سمجھتا ہوں 1973 کے بعد، بلکہ اس سے بھی اگر بڑا کارنامہ ہوا ہے، یہ سب سے بڑا ڈاکیومنٹ ہے. پارلیمنٹ سوورن ہے تو ملک جو ہے مضبوط ہو. بیلنس آف پاور آج اسٹیبلش ہو گئی ہے. ہمارا مقصد ملک کو صحیح سمت پہ لانا ہے. صحیح سمت کے لیے ملک کو اپنی ایک ڈائریکشن دے دی. ہم نے عوام کو طاقتور کیا ہے. آج عوام طاقتور ہوئی ہے. 3 دنوں میں یہ 3 کروڑ کی کیش اوور نہیں کیا ان کو طاقت آج، بلکہ اس سے بھی اگر ملک کا تھوڑا سا معاملہ چلا بھی، تھوڑی سی ریلیف ملی. اور دیکھیں آگے معاملات کس طرح چلتے ہیں. خواتین حضرات، اپنے دوستوں رشتہ دار گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ہم ہر وہ کام کرنا چاہتے ہیں جس میں قوم کا بھلا ہو، اور انشاءاللہ ہم عوام کو مایوس نہیں کریں گے. ہم آپ کو بتاؤں، میں سمجھتا ہوں کہ دس از دا ڈیویڈنڈ آف دی ریکنسیلیشن پالیٹکس کہ آج پوری قوم کٹی. پٹرول کی تلاش میں تو مارا پھر رہا ہوں، کبھی ادھر کبھی ادھر. میں سمجھتا ہوں 1973 کے بعد، بلکہ اس سے بھی اگر بڑا کارنامہ ہوا ہے، یہ سب سے بڑا ڈاکیومنٹ ہے. پارلیمنٹ سوورن ہے تو ملک جو ہے مضبوط ہو. بیلنس آف پاور آج اسٹیبلش ہو گئی ہے. ہمارا مقصد قومی پھل صبر، قومی لباس کفن، قومی فیشن مذاکرات، قومی دعا. یا اللہ بجلی آ جائے.
ملک کی قسمت بدلنے اور تبدیلی لانے کے لیے اپنے کردار کو بخوبی ملک کو صحیح سمت پہ لانا، صحیح سمت